बिलावल भुट्टो जरदारी की नवाज शरीफ को मनाजरे की दावत। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने ट्वीट में लिखा, 8 फरवरी से कबल नवाज शरीफ किसी भी मकाम पर मनाजरा करें। दुनिया भर में उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल आकर बहस करते हैं। वोटर्स को मनाजरे से उम्मीदवारों के मंसूबों का इल्म होता है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की मुल्तान जलसे में फिर नवाज शरीफ पर तनकीद। बोले, 3 बार वजीर आजम रहने वाला चौथी बार भी कुर्सी के लिए कोशिश कर रहा है। इन्हें अवामी मसाइल हल करने में कोई दिलचस्पी नहीं है। रायविंड वाले समझते हैं वो खुद ब खुद इलेक्शन जीतेंगे। 8 फरवरी को तीर की बारिश होगी और शेर का शिकार करेंगे। नून लीग वाले लाहौर से मुतालिक गलत तासुर दे रहे हैं। लाहौर में सोने की सड़कें और दूध की नहरें नहीं बह रही, सिर्फ टूटी सड़कें और अवाम महंगाई से तंग है। ये जो पुराने सियासतदान हैं, इनको अगर फिक्र है तो उस कुर्सी पे किसी न किसी तरीके से चौथी बार उन्होंने बैठना है। हम तो इनके साथ अब नहीं चल सकते। ये रायविंड वाले समझते हैं कि वो इन्होंने गेम सेट मैच कर दिया है। इन्होंने हमारे अपने मुखालिफ का बंदोबस्त कर लिया है। घर से निकलते भी नहीं है, खुद ब खुद इलेक्शन जीतेंगे। वो वक्त याद करो और आज का वक्त देखो। इस तब्दीली की वजह से आज रोटी 4 रुपए की बजाय 20 रुपए की हो गई है। ये पाकिस्तान का क्या हाल कर दिया है। अगर बेटे से तनख्वाह ना लेने पर हुकूमत ना खत्म की जाती, आज यहाँ पर कोई शख्स, कोई नौजवान बेरोजगार ना होता। तब्दीली टोले ने पाकिस्तान के जिस्म पर कुल्हाड़ा मारा है। बिजली है ना गैस, मुल्क का क्या हाल कर दिया। इक़्तिदार में आकर महंगाई खत्म करेंगे, नवाज शरीफ का अवाम से वादा। कायद नून लीग ने बूरेवाला में जलसे से खिताब में कहा, पाकिस्तान के हालात को इतना अच्छा बनाएंगे कि हर घर में रोजगार होगा। साबिक हुकूमत पर भी तंज के तीर बरसा दिए। बोले, नवाज शरीफ के दौर में रोटी 4 रुपए की थी, आज 25 रुपए की है। ये है तब्दीली। उनके दौर में बिजली का बिल 500 रुपए आता था, आज 20,000 रुपए आता है। ये है तब्दीली। नून लीग को वोट दें, फिर अवाम की खिदमत करेंगे। ये भी बता दिया कि उनकी हुकूमत खत्म न की जाती तो आज हर घर खुशहाल होता। जमातें जो है वो पंजाब में आके वोट मांग रही हैं। जलसा करने के लिए उनको मुश्किल पेश आती है, क्योंकि जहां वो जलसा करते हैं तनकीद वो नवाज शरीफ पर करते हैं, लेकिन जिस जगह जलसा करते हैं आगे भी मुस्लिम लीग नून के मंसूबे होते हैं, पीछे भी मुस्लिम लीग नून के मंसूबे नजर आ रहे होते हैं। मुखालिफ पंजाब में आकर नवाज शरीफ पर तनकीद करते हैं। तनकीद करने वालों के सूबे के स्कूलों में मवेशी बंधे होते हैं। रहनुमा मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज का नाम लिए बगैर बिलावल भुट्टो को जवाब। बुरेवाला में जलसे से खिताब करते हुए बोली, जनूबी पंजाब की खिदमत सिर्फ नवाज शरीफ ने की, बाकी जमातें जनूबी पंजाब के नाम पर सियासत कर रही हैं। उस्मान बुजदार को कोई पहचानता नहीं था। बुजदार को कहना पड़ा, पंजाब में शहबाज शरीफ लगा हुआ हूँ। अवाम की खिदमत के लिए वोट मांग रहे हैं। नौजवान शेर को वोट दें, हम इन्हें रोजगार देंगे। पीटीआई रहनुमा बैरिस्टर गौहर का नवाज शरीफ को 8 फरवरी की लंदन फ्लाइट का मशवरा। बुनेर में जलसे से खिताब करते हुए कहा, नवाज शरीफ 8 फरवरी को लंदन के लिए अपनी फ्लाइट का बंदोबस्त करें। बिलावल भुट्टो की तरबियत खरीद और फरोख्त के लिए की गई, लेकिन हम हॉर्स ट्रेडिंग को नाकाम बनाएंगे। मजीद कहा कि पीटीआई के उम्मीदवारों को हर मकाम पर तंग किया जा रहा है। कुरान पर पीटीआई उम्मीदवार को हलफ लेने की कोई हिदायत नहीं की गई। अक्सरियत मिली तो वज़ीर आज़म के नाम का इंतखाब बानी पीटीआई करेंगे। 2018 में धांधली से मुल्क पर नाजायज हुक्मरान मुसल्लत किया गया। फितने ने मुल्क की मईशत की पूरी इमारत ही गिरा दी। सरबराह जेयूआई मौलाना फजलुर रहमान का मुजफ्फरगढ़ में खिताब। कहा, मुल्क में महंगाई और हर घर में गुर्बत नाच रही है। मुआशरे में अमन होने से मुल्क की मईशत बेहतर होती है। जेयूआई की सियासत जागीरदार और सरमायादार की सियासत नहीं। सियासत मुमलिकत के अंदर इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ का नाम है। मुखालिफिन पर भी वार बोले, तुम लोगों के साथ सौदा करते हो, हम खिदमत खल्क करते हैं। इलेक्शन के बाद खुशखबरी आएगी। नवाज शरीफ के साथ मिलकर मुल्क की मईशत को बेहतर करेंगे। चेयरमैन इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जहांगीर तरीन का मुल्तान में कारकुनों से खिताब। कहा, अवामी मसाइल हल करने की पूरी कोशिश करूंगा। सियासी खानदान से नहीं हूं, लोगों के वोट का बदला दूंगा। लोगों को रोजगार देंगे। हल्के की बेहतरी के लिए हर मुमकिन कोशिश करूंगा। सदर IPP अब्दुल अलीम खान ने शाहदरा में जलसे से खिताब करते हुए कहा, पाकिस्तान को मुस्तहकम बनाने का वक्त आ गया है।
غریب کو نہیں غربت کو ختم کرنا ہے، امیروں سے پیسے لے کر غریبوں پر لگانے ہوں گے، موقع ملا تو علاقے کی محرومیوں کو دور کریں گے۔ مسلم لیگ نون سے کوئی ناراضی نہیں، میاں صاحب کو پہلے بتا دیا تھا پارٹی کے خلاف الیکشن نہیں لڑوں گا۔ رہنما مسلم لیگ نون شاہد خاقان عباسی کی 92 نیوز کے پروگرام ہو کیا رہا ہے میں گفتگو، کہا تمام جماعتیں ناکام ہو چکی ہیں، کسی جماعت کے پاس کہنے کے لیے کچھ نہیں، نئی جماعت ہی ملک کو اس مشکل سے نکال سکتی ہے۔ 200-300 یونٹ بجلی مفت کے وعدے پورے نہیں ہو سکتے، متنازع الیکشن سے ملک کو مزید نقصان ہوگا۔ رہنما مسلم لیگ نون طلال چودھری کا بلاول بھٹو کے بیان پر رد عمل، کہا بلاول بھٹو بھی بانی پی چائے 2 بن گئے، وہ پیپلز پارٹی کے نہیں پی چائے کے سربراہ بن گئے، ثابت ہو گیا بلاول کے پاس بھی صرف گالیوں کا پلان ہے۔ احسن اقبال نے ناروال میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا بانی پی چائے کے پاس سوائے دھرنے اور فساد کے کچھ نہیں، قوم کو تقسیم کرنے کا مقصد امت میں انتشار پھیلانا ہے۔ مریم اورنگزیب نے ٹویٹ میں کہا مسلم لیگ نون کا منشور تیار ہو گیا ہے، نواز شریف آج جاری کریں گے، حکومت ملنے پر عوام اور ملک کو بحرانوں سے نجات دلانے کا ایجنڈا پیش کریں گے۔ 8 فروری کو جیت عوام اور پیپلز پارٹی کی ہوگی، پیپلز پارٹی غریب کی خدمت کو ایمان مانتی ہے۔ آصفہ بھٹو زرداری کی گفتگو، کہا بلاول بھٹو وزیر اعظم بن کر عوام کی خدمت کریں گے، 300 یونٹ تک مفت بجلی دیں گے۔ پیپلز پارٹی نے عورتوں کے لیے پنک بس دی، عوام پیپلز پارٹی کو ووٹ دیں، ہم مل کر پاکستان کی تقدیر بدلیں گے۔ سپریم کورٹ نے چودھری پرویز الہی کو انتخابات لڑنے کی اجازت دے دی۔ پرویز الہی حلقہ پی پی 32 گجرات سے الیکشن لڑیں گے، قومی اسمبلی کی نشستوں سے دستبردار ہو گئے۔ کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کے خلاف اپیل پر سماعت میں جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے، ایسا تاثر نہیں جانا چاہیے کہ سب کچھ ایک سیاسی جماعت کے ساتھ ہو رہا ہے، ووٹرز کو ان کے حق رائے دہی سے محروم نہیں رکھا جانا چاہیے، ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ الیکشن کمیشن کو پرویز الہی کا نام اور انتخابی نشان بیلٹ پیپر پر چھاپنے کی ہدایت۔ نون لیگ پی پی کو موقع ملا تو ملک کا نام و نشان نہ ہوگا، امیر جماعت اسلامی پاکستان سراج الحق کا حیدرآباد میں جلسے سے خطاب، کہا بلاول بھٹو کہہ رہا ہے مجھے وزیر اعظم بنا دو اس لیے کہ ان کی والدہ اور نانا وزیر اعظم تھے، لندن سے واپس آنے والا کہتا ہے میں 3 بار وزیر اعظم رہا ہوں، دل کرتا ہے مجھے ہی 4تھی بار بھی وزارت عظمیٰ مل جائے۔ سابقہ حکمرانوں نے ملک کی معیشت کو تباہ، اپنی معیشت کو مضبوط کیا، 20 سال سے سن رہا ہوں حیدرآباد میں یونیورسٹی چاہیے، موٹر وے کے نام پر حیدرآباد کے ساتھ دھوکہ کیا گیا۔ '92 نیوز کی خبر پر الیکشن کمیشن کا نوٹس، سیاسی جلسے میں شرکت کرنے پر قصور، پی پی 178 کا ریٹرننگ افسر معطل، افسر کے خلاف ضابطے کی خلاف ورزی پر انکوائری کا حکم۔ الیکشن کمیشن کی چیف سیکرٹری پنجاب کو اسسٹنٹ کمشنر HR&M قصور کے خلاف کارروائی کی ہدایت۔ محمد حفیظ بقاپوری 178 کا ریٹرننگ افسر مقرر، نوٹیفیکیشن جاری۔ 92 نیوز نے رانا سجاد کی سیاسی جماعت کے جلسے میں شرکت کی خبر نشر کی تھی۔ ہم تو اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ریاست کے تصور پہ حملہ تھا، وہ کسی ایک عمارت پہ حملہ نہیں تھا، وہ کسی ایک شخص پہ حملہ نہیں تھا، وہ کسی ایک ادارے پہ حملہ نہیں تھا، وہ پورے کا پورا جو ریاست کا تصور ہے وہ اس تصور پہ حملہ تھا۔ I am pretty much sure کہ وہ جو بھی حکومت ہوگی وہ اپنے چیلنجز پہ قابو پا لے گی۔ 9 مئی ریاست کے تصور پر حملہ تھا، پی ٹی آئی کے کچھ لوگ ملوث ہیں، ساری جماعت کو تو فسادی نہیں کہہ سکتے۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا 92 نیوز کو انٹرویو، بولے الیکشن کے بعد عدم استحکام ختم ہو جائے گا، الیکشن سے جو حکومت آئے گی وہ استحکام کے لیے کام کرے گی، ہم کسی ایک جماعت کو سہولت فراہم نہیں کر رہے، تقریباً ایک جیسا سلوک کر رہے ہیں۔ ایرانی حملے سے پاکستان کی خود مختاری کی خلاف ورزی ہوئی، حملے کے جواب کا فیصلہ پاکستان کا اپنا تھا، جواب کا کریڈٹ آرمی چیف کو دیتا ہوں، مجھے نگراں وزیر اعظم کی پروپوزل کا علم نہیں تھا، آگے خود کو کسی مخصوص رول میں نہیں دیکھ رہا، سیاسی پلیٹ فارم کے حوالے سے ابھی تک نہیں سوچا۔